बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि नमक हरामों ने पाकिस्तान के साथ पंगा लिया। पाकिस्तानी इलाकों के ऊपर गोलाबारी करनी इनको महंगी पड़ गई है। नाज़रीन, किला सैफुल्ला और इसके अलावा महमूद का इलाका और खैबर के इलाकों के ऊपर की जाने वाली जो कार्रवाइयाँ हैं अफगानिस्तान की, उसका दिया गया है मुंह तोड़ जवाब। एक तो नाज़रीन पाकिस्तान ने 32 जहन्नुम हासिल कर दिए हैं और बड़ी तादाद जख्मी और गिरफ्तार भी है, जबकि पाकिस्तान ने एक अहम तरीन सूबे के ऊपर मुकम्मल तौर पे कंट्रोल हासिल करके उसे पाकिस्तान का हिस्सा बना दिया है। इसकी तमाम तर डिटेल। जबकि दूसरी तरफ एक और बड़ी खबर है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो है उसकी जंग ईरान के लिए जहमत की बजाय रहमत साबित हुई है। माहाना ईरान अब $10 अरब कमाना शुरू हो गया है। एक बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट हुई है नाज़रीन। ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीडियोस को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेज़ी से तब्दील होती हुई ऐसे माहौल की जानिब बढ़ रही है कि अफगानिस्तान जो कि पाकिस्तान के लिए एक पाकिस्तानियों के लिए खौफ की अलामत बना हुआ था, क्योंकि वहाँ पे मौजूद जो अफगान तालिबान रजीम है वो मुसलसल पाकिस्तान के जो अंदरूनी मामलात हैं, पाकिस्तान की सिक्योरिटी के हवाले से खतरात बनते जा रहे थे और फिर पाकिस्तान को धमकियां लगाना, फिर पाकिस्तान को जो है वो अंडर एस्टिमेट करना। लेकिन पाकिस्तान ने जब जवाब दिया तो एक के बाद एक सरप्राइज जारी। अब पाकिस्तान ने जो फैसला किया नाज़रीन, उसमें पाकिस्तान ने यही फैसला किया है कि जिन इलाकों से दरअंदाजी होगी, पहले तो पाकिस्तान वहां पे चेक पोस्टों को तबाह करता था, अब पाकिस्तान ने उन पूरे इलाकों को ही पाकिस्तान में शामिल करना शुरू कर दिया। नाज़रीन, महमूद का जो इलाका है वहां पर अफगानिस्तान की जानिब से पाकिस्तानी इलाकों के ऊपर गोलाबारी की गई, जिसके जवाब में पाकिस्तानी फौज ने न सिर्फ पहले तो इनकी उन पोस्टों को तबाह किया कि जहां से हमला हुआ, उसके बाद पाकिस्तान की जो ग्राउंड फोर्सेज हैं उन्होंने अंदर दाखिल होना शुरू किया और उसके बाद नाज़रीन नूरिस्तान का जो पूरा इलाका है, नूरिस्तान, उसको बाकायदा तौर पे कैप्चर कर लिया, उस पूरे इलाके के ऊपर कब्जा कर लिया है। अफगान तालिबान की यही औकात है कि हमला करते हैं और उसके बाद भागते हुए उन्हें देर नहीं लगती और उसके बाद नाज़रीन ये पूरा इलाका एक बार फिर पाकिस्तान के कब्जे में आ गया। नाज़रीन, नूरिस्तान को बाकायदा तौर पे पाकिस्तान का हिस्सा बना के पाकिस्तानी परचम भी लहरा दिया गया है और बाड़ लगाने का सिलसिला वहां से शुरू हो चुका है। नाज़रीन, याद है कि इससे पहले 32 किलोमीटर का इलाका पाकिस्तान ने कब्जे में ले रखा है और उसमें जो मौजूद अफगान आबादियां हैं उनको स्पेशल महाजर स्टेटस जो है वो दे दिया गया है ताकि वो यहाँ पे रहना अच्छे तरीके से रह सकें। दूसरी तरफ नाज़रीन, आपको ये पता चले कि अज़्म-ए-नौ के नाम से पाकिस्तान ने बलूचिस्तान में जो अभी रिसेंटली अफगानिस्तान से पाकिस्तान में दहशतगर्दी करवाने के लिए दहशतगर्द दाखिल हुए थे, उनके खिलाफ बड़ी कार्रवाई करते हुए 32 दहशतगर्दों को जहन्नुम हासिल कर दिया है, जिसमें से 17 को शदीद जख्मी हालत में जो है वो पकड़ा गया है और 11 जो है वो सही सलामत हालत में पाकिस्तानी फौज के हाथ लगे हैं। तो नाज़रीन, पाकिस्तान की जानिब से किए जाने वाला ये ऑपरेशन अब दुश्मन के लिए डरावना ख्वाब हो चुका है, क्योंकि ये पहले पाकिस्तान के बारे में ये समझ रहे थे पाकिस्तान जवाब देगा फिर हम दहशतगर्दों को दाखिल करेंगे, तो अब वो सीन नहीं रहा। जैसे मैंने आपको कल बताया था कि जो इस वक्त शुमाली इत्तेहाद है, NRF है, वो ये दावा कर रहे हैं कि पाकिस्तान के साथ हमारी बातचीत हो गई है। ये जो पुरानी खुरासान की पट्टी है इसको बहाल करने के लिए ये जो एरिया है इसमें पुराने जो एरियाज़ हैं जैसे बल्ख है और उसके बाद इसमें जो है बदख्शा सूबा शामिल है, इसके बाद पंशेर का इलाका शामिल, ये पूरा एरिया जो है एक अलग से खुरासान की पट्टी का अलग से कंट्री जो है वो अब बनाने के हवाले से बातचीत चल रही है और मुमकिन तौर पे अफगान तालिबान जो है इनको धकेल कर एक पश्तून बेल्ट तक जो है वो महदूद कर दिया जाएगा और मुमकिन तौर पे इनको तूरा बुरा के पहाड़ों में ही जाकर पनाह मिले, क्योंकि इस वक्त NRF की जानिब से की जाने वाली कार्रवाइयों में इनको बड़े पैमाने पर जानी नुकसान उठाना पड़ रहा है, क्योंकि वो वहीं से बिलोंग करते हैं, वो उस खिते के चप्पे चप्पे से वाकिफ हैं। वैसे तो पाकिस्तान से भी ये कुछ भूला हुआ नहीं है, पाकिस्तान के पास भी मजबूत इंटेलिजेंस मौजूद है, लेकिन अब लगता है कि दहशतगर्दों का कोई भी ठिकाना
محفوظ نہیں رہے گا۔ نہ صرف ٹھکانے تباہ ہو رہے ہیں بلکہ ناظرین پورے کے پورے علاقے پاکستان اپنے جو ہے وہ ایریا میں شامل کرے، کیونکہ افغان طالبان نے کہا جی ڈیورن لائن کو ہم تسلیم نہیں کرتے، تو ٹھیک ہے نہ تسلیم کریں، پھر جہاں تک پاکستان قبضہ کرے گا اسی کو پاکستان کا حصہ کنسیڈر ہوگا، اور پھر ہم ڈیسائیڈ کریں گے کہ انٹرنیشنل بارڈر کون سا ہے۔ اس کے بعد ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ امریکہ جو ہے وہ اس وقت افغانستان یہ جو مشرق وسطیٰ کے اندر ایران کے خلاف جنگ جو ہے وہ کر کے بری طرح سے پھنس چکا ہے۔ نو ڈاؤٹ ناظرین ایران کا نقصان بہت زیادہ ہو رہا ہے، جانی نقصان، اس کے بعد انفراسٹرکچر بہت زیادہ تباہ کیا جا رہا ہے، کیونکہ ہزاروں ٹن وزنی بم جو ہیں وہ وہاں پہ گرائے گئے ہیں۔ اور اب جو صورتحال ہے وہ یہ ہے، فائنینشیل ٹائمز نے ایک تجزیہ پیش کیا ابھی تک کی جو جنگ ہوئی ہے اس میں، انہوں نے کہا کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے ہر ملک کو ایک ایسی نہج پر لے جاتے ہیں کہ وہ خود کفالت کی جانب بڑھ نکلتا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا ناظرین کہ پاکستان کے F-16 جنگی طیاروں کے پروگرام کے اوپر جب پابندی لگائی گئی، پاکستان سے پیسے لے کر F-16 طیارے پاکستان کو نہیں دیے گئے، تو اس کے بعد حکومت پاکستان نے بڑا فیصلہ کیا اور چائنا کے ساتھ مل کر پاکستان نے اسٹیٹ آف دی آرٹ JF-17 تھنڈر جو ہے وہ ملٹی رول کمبیٹ ایئر کرافٹ جو ہے اس جیسا شاہکار بنا لیا، جو اس وقت ٹیسٹڈ ان وار بھی، اور پوری دنیا کے اندر بہت سارے ممالک اس کو جو ہے وہ استعمال بھی کر رہے ہیں۔ اور ناظرین یہ پاکستان کی فضاؤں کی حفاظت کے لیے بڑا اہم ترین اس وقت جہاز بن چکا ہے۔ اس کے بعد ناظرین اب جو امریکہ ہے اس نے چائنا کے خلاف ایکشن لیا، چائنا پر پابندیاں لگائی، اور چائنا نے پھر جو ریئر ارتھ منرلز ہیں وہ اس کا بادشاہ بن گیا۔ اس نے ان تمام چیزوں کو ایکسپلور بھی کیا، اور پھر انہوں نے مائننگ کی، اور جو امریکہ کی بلیک میلنگ ہے اس میں آنے کی بجائے اس نے ریئر ارتھ منرلز کے ذخائر جو ہیں وہ خود دریافت کیے اور اب انہیں خود نکال رہا ہے، تو کہ امریکہ ان کا مرہون منت ہو چکا ہے۔ اب دوسری طرف ناظرین ایران کے اوپر حملہ کیا گیا۔ ایران کے حوالے سے تو ان کا خیال یہ تھا کہ رجیم چینج ہم وہاں پہ کر لیں گے، کیونکہ انہوں نے وہاں پہ سارے تیاریاں کر رکھی تھی، اور خود اب امریکہ اور اسرائیل کے تجزیہ نگار وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایران کے اندر رجیم چینج پاسبل ہی نہیں ہے۔ وہاں پہ جو ان کی آپس میں پلاننگ ہوئی تھی کہ ایک ہفتے کے اندر اندر ہم ہر چیز کو کنٹرول کر لیں گے، تو آپ اندازہ لگائیں کہ ابھی تک $30 ارب کا نقصان امریکہ کروا چکا ہے، اور ابھی یہ جنگ رکتی ہوئی دکھائی نہیں دے رہی۔ فائنینشیل ٹائمز نے لکھا ہے کہ اس جنگ سے ایران جو ہے وہ ایک سپر پاور بن کر باہر نکلے گا، اور انہوں نے کہا کہ اس وقت جو صورتحال ہے اسٹریٹ آف ہارمز کے اوپر، جو ایران اپنا مکمل کنٹرول حاصل کر کے وہاں سے ٹیکس وصول کر رہا ہے، جو اس نے پلاننگ بنا رکھی ہے، اور اس کے تحت اب جو ایران ہے وہ موجودہ جو صورتحال ہے اس میں ایران جو ہے وہ ہر مہینے $10 ارب جو ہے وہ ارن کرے گا، جو ان سے ٹیکس وصول کرے گا یہاں سے گزرنے والے جہازوں کے ساتھ۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جو اسٹریٹ آف ہارمز ہے یہ صرف ایران کے نہیں بلکہ اس کے ساتھ عمان جو ہے اس کا بھی ایریا شامل ہے، تو اس لیے کہا جاتا ہے جی عالمی سطح پہ یہ جو ہے وہ جو کہ صرف ایران کے نہیں، تو ایران ٹیکس نہیں وصول کر سکتا، تو اب عمان کے ساتھ انہوں نے بات چیت کر لی ہے، معاملات کر لیے کہ یہ جو حصہ ہے یہ ایران اور عمان دونوں کا یہ ٹول پلازا ہوگا، اور یہاں سے گزرنے والے جتنے بھی بحری جہاز ہیں ان کو ٹیکس دینا پڑے گا، اور ٹیکس جو ہے وہ اب ایران کے لیے رحمت بن گیا، یعنی ہر مہینے $10 ارب جتنی بھی پابندیاں عالمی سطح پہ لگتی رہیں، $10 ارب ادھر سے گزرنے والے جہازوں انہوں نے دینا ہی دینا ہے۔ اور یہ وہ چیز ہے جس پر امریکی اس وقت ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف ہیں، اور اس وقت وہ کہہ رہے ہیں کہ اس نے ہمارے ساتھ تو بہت بڑا پرابلم کر دیا ہے، خاص طور پہ برطانیہ اب یہ کہہ رہے جی کہ میرے لیے کیا پوری دنیا کے لیے مصیبت بن گئی ہے کہ اب یہ ریٹ جو بڑھ چکے ہیں یہ دوبارہ سے اس لیول پہ آنا ناممکن ہے۔ دنیا کی معیشت کو ہلا کے رکھ دیا امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے اس فیصلے نے۔ اب دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں کے اندر کیا ہوتا ہے، لیکن بظاہر ایرانی اس جنگ کو ایسے خاموشی کے ساتھ یا ڈیل یا بات چیت کے ذریعے فوری طور پہ حل کرتے ہوئے دکھائی نہیں دے رہے۔ وہ کہہ رہے ہیں جب تک ہم ان کی لیڈرشپ کو نہیں ماریں گے تب تک ہم انہیں چھوڑیں گے نہیں۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔